वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं कस्टम की जानिब से कार्रवाई की गई है। तिजारती सामान की गैर कानूनी नकलो हरकत के ऊपर एक मुलजिम को गिरफ्तार किया गया है और क्रैकडाउन किया गया। 4 रोज से ये काम चलता हुआ नजर आ रहा था और अगर हजम लगाया जाए तो 1 करोड़ 10 लाख का मजमूई सामान बरामद किया गया है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद है नुमाइंदा K21 न्यूज़ सौलत जाफरी। सौलत, पहले मैं चाहूंगा आप ब्रीफ करें इसके ऊपर कि ये कार्रवाई की गई है और जिस मुलजिम को गिरफ्तार किया गया है तो ये कार्रवाई इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई थी या क्या मामला थे? जी बिल्कुल, बिलाल कस्टम की जानिब से देखा जाता है कि मुख्तलिफ़ औक़ात कार में जो है वो कार्रवाइयाँ अमल में आती हैं। कस्टम प्रिवेंटिव की बात करें या कस्टम इंटेलिजेंस की बात करें या कस्टम जिना इंटरनेशनल रिपोर्ट की बात करें, तो सब जगह पे जो है वो कार्रवाइयाँ अमल में आती हुई दिखाई देती हैं। अभी गुज़िश्ता 4 रोज़ की अगर कार्रवाइयों के हवाले से बात करें तो 4 रोज़ के दौरान 1 करोड़ से ज़ायद का माल जो है वो कस्टम ने अपनी तहवील में लिया है, जिसमें गुज़िश्ता रोज़ और आज जो कार्रवाइयाँ अमल में आई हैं उसके हवाले से मैं आपको आगाह करूँ तो एक मुलजिम को गिरफ़्तार किया गया है, जिसके कब्ज़े से जो है वो 300 ग्राम से ज़ायद का जो है वो सोना बरामद किया गया है। और मुलजिम जो है वो अपने बेल्ट के बकल के अंदर जो है वो सोना जो है वो दूसरे मुल्क स्मगल कर रहा था, जिसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे इंटेलिजेंस कार्रवाई करते हुए जो है वो गिरफ्तार किया गया है कस्टम की जानिब से। जबकि दूसरी कार्रवाई में जो है वो गैर मुल्की करेंसी भी जो है वो बरामद की गई है। और एक और कार्रवाई कस्टम की जानिब से की गई जिसमें कंप्यूटर, लैपटॉप्स और दीगर मोबाइल फ़ोन समेत कई अशिया जो है वो बरामद की गई। जबकि चौथी कार्रवाई के हवाले से अगर मैं आपको आगाह करूं तो ये कार्रवाई जो है वो कोरियर कंपनी में की गई। इसमें एक शहरी ने जो है वो एक पार्सल बुक करवाया, जो कि बुक थी। बुक के अंदर जो पेजेस जब खोले गए उस बुक के, तो उसके अंदर जो है वो मनशियात स्मगल की जा रही थी बैरून मुल्क, जिसकी कोशिश जो है वो कस्टम हुकाम ने नाकाम बनाई। और ये एक कामयाब कार्रवाई थी। इससे कबल भी हमने देखा कि मुख्तलिफ औकात कार में जो है वो कस्टम की जानिब से ये कार्रवाइयाँ अमल में आती रहती हैं। ठीक है सौलत, इस वक्त हमें ज्वाइन भी कर चुके हैं डिप्टी कलेक्टर कस्टम्स जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट इनामुल्लाह वजीर साहब। सर बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। जानना ये चाहूँगा, ऑब्वियसली अप्रिशिएट करूँगा पहले कि जिस तरह से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयाँ हैं, कस्टम का काम जो है वह पूरे तरीके से किया जा रहा है। ये जो कार्रवाई की गई है, खास तौर पर ये जो 308 ग्राम खालिद सोना बरामद किया गया है, ज़रा सा इसकी डिटेल आपसे जानना चाहूँगा कि ये कार्रवाइयाँ इंटेलिजेंस बेस्ड होती हैं और जिस तरह से ये इलीगली तौर पर ले जाया जा रहा होता है, तो ये भी बड़े शातिर मुलजिम हैं, इनको कैसे ट्रेस आउट किया जाता है? थैंक यू बिलाल साहब, अभी आपका हमने इनवाइट करने का। और अब ये एक वाकई यूनिक कार्रवाई इस सेंस में थी कि इसको मेटालिक कलर दिया गया था और वो बिल्कुल एक बेल्ट का बकल नजर आ रहा था। ठीक है। लेकिन मैं उस खबर से थोड़ा सा आगे बढ़ के आपको ये बताऊं कि जो इसके पीछे ऑर्गेनाइजर था और वो आज हमने अरेस्ट किया है। और जो फैक्ट्री थी, क्योंकि ये अब इससे ये हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि इसका मतलब ये हो सकता है कि इस तरह की बज़ाहिर कुछ और दिखने वाली चीजें जो कि मेटल्स की बनी हुई लगती हो और इस तरह से गोल्ड हो सकता है वो आगे भी स्मगल करने की कोशिश की करें या पहले भी की हुई हो। ठीक है। तो इस उनका जो ऑर्गेनाइजर है, जो कि इंटरेस्टिंगली दुबई से आया हुआ था और किसी शादी अटेंड करने के लिए, ये सारा पीछे वो ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। वो आज हमने उसको अरेस्ट कर लिया और कल हम उसको कोर्ट में पेश करेंगे। और उसकी मतलब मैं ये जानना चाह रहा हूँ इनामुल्लाह साहब कि ऑब्वियसली ये मेटल का लुक दे दिया जाता है, तो ये बड़ा ट्रेस आउट करना मुश्किल है। तो इंटेलिजेंस ऑब्वियसली स्ट्रांग है कस्टम की, तो किस तरह से, क्या आप लोगों को पहले से मुखबरी होती है या फिर जो चेकिंग की जा रही होती है उसमें इतना सेंस होता है ऑफिसर के पास कि फौरन पिक कर लिया जाए इस चीज को? जी, अब एक मैं ये भी वाजे करना चाहता हूँ कि चूंकि कोरोना की सिचुएशन है, हम ये भी चाहते कि किसी को अनड्यू तंग करें या किसी की अनड्यू वो उनकी चेकिंग हो जिससे लोगों को तकलीफ हो। तो इसलिए हमने अपनी जो इंटेलिजेंस, जैसे आपने जिक्र किया, इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयों को ज़्यादा तेज किया है ताकि एक तरफ तो हम लोगों को सहूलत दें और उनको बेजा तंग ना करें हमारा स्टाफ, और एट द सेम टाइम अगर कोई अटेम्प्ट करने की कोशिश करता है तो वो उसको हम टाइमली इंटरसेप्ट करें। जिस तरह ये केस है, ये ज़ाहिर इंटेलिजेंस बेस्ड ही हुआ क्योंकि मेटल डिटेक्टर्स से ये गुजर चुका था और स्कैनिंग मशीन से ये डिटेक्ट नहीं हुआ था। लेकिन क्योंकि हमें इंफॉर्मेशन थी तो इसको हमने टाइमली अरेस्ट किया और उसकी पॉइंटेशन पे जो इसका नेटवर्क है इंशाल्लाह वो भी अब अनर्थ हो जाए। अच्छा इनामुल्लाह वजीर साहब, ये भी जानना चाहूंगा जो इक्विपमेंट्स यूज कर रहे हैं इस वक्त कस्टम्स,
تو کیا سمجھتے ہیں اتنے کمپٹنسی ہے کہ ان چیزوں کو روکا جا سکے, ایسی جو انلیگلی چیزوں کو لے جایا جا رہا ہے باہر, جیسے آپ نے خود کہا کہ ہو سکتا ہے کہ ماضی میں بھی لے کر جاتے رہے ہوں, تو اس کو ٹریس آؤٹ کیے جانے کے لیے آسانی ہو, ایسا اکوپمنٹ موجود ہے کسٹم کے پاس؟ بالکل, ہمارے پاس اگر ڈرگ ڈیٹیکشن کے حوالے سے یا جو منشیات کو جاننے کے لیے جو مشینیں ہیں وہ ہمارے پاس اس وقت اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. پوری دنیا میں جو مشینیں ہیزماٹائزیز یا جو ٹیسٹنگ کٹ یوز ہوتی ہیں وہ ہمارے پاس بھی ہیں. ابھی ریسنٹلی ہمیں UNODC نے, جو اقوام متحدہ کا ادارہ ہے, انہوں نے ایک لیٹسٹ چیکنگ کٹس دی ہیں جو مختلف کیمیکل اور منشیات اور باقی میٹلز کو ڈیٹیکٹ کرنے کی اس کے صلاحیت ہے. ابھی ہماری لوگوں کی اس پہ ٹریننگ بھی ہوئی ہے, اور اس سے پہلے بھی ہمارے پاس اسکینرز ہوں یا جو بھی ایکوپمنٹ ہے وہ آلریڈی موجود ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ ہم ہیومن انٹیلیجنس یا انفارمیشن بیسڈ بھی کارروائیاں کرتے ہیں. تو میرے خیال میں ہم کسی سے پیچھے نہیں ہیں اس فرنٹ پہ, اور ہمارے پاس ایکوپمنٹ کی جہاں تک بات ہے یا ٹرینڈ اسٹاف کی بات ہے, وی آر فلی ایکوپڈ. چلیں, ہمارے نمائندہ بھی اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں. سہولت, میں یہ بھی جاننا چاہوں گا, جیسے نت نئے طریقے اسمگلرز کی جانب سے یہ متعارف کرائے جاتے ہیں کہ کبھی کتاب کے اندر ہیروئن موجود ہوتی ہے, پھر دیگر جگہوں پر جیسے ہم نے دیکھا یہ میٹیلک لک دیا گیا, تو اس کو واقعی اپریشیٹ کرنا ہے اس کو کہ کسٹم نے اس طرح سے کاروائیاں کی ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو نیٹ ورکس کام کر رہے ہیں, کیا یہ ایسے مائنڈز رکھتے ہیں, ایسے لوگ رکھتے ہیں, یا اتنے کمپیٹنس ہیں, ان کے اندر کمپیٹنسی ہے کہ یہ اس طرح سے اسمگل کر سکیں؟ بالکل بلال, یہ اتنے شاطر دماغ لوگ ہیں جو اسمگلرز ہیں, ان کے پاس نت نئے آئیڈیاز ہیں, اور اپنی مختلف آئیڈیاز کو بروئے کار لاتے ہوئے یہ لوگ اسمگلنگ کے جو ہے وہ چیمپئنز مانے جاتے ہیں. لیکن اس کے باوجود یہ جو ہمارے ادارے ہیں, کسٹمز حکام موجود ہیں ایئرپورٹس پر, ان کی جو کارکردگی ہے وہ بالکل لائق تحسین ہے اور تعریف کے جو ہے وہ قابل ہے کہ انہوں نے اتنی مہارت سے جو ہے وہ جو سونا اسمگل کیا جا رہا تھا اس کو بھی, اس تک کو جو ہے وہ انہوں نے پکڑا ہے, اپنی تحویل میں لیا ہے. تو یقیناً ان کو جو ہے وہ تعریف کے قابل ہیں یہ لوگ. اور دوسری جانب جو دوسری کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں, جس طریقے سے انعام اللہ وزیر صاحب ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھیں گے آپ کہ کتاب کے اندر جس مہارت سے جو ہے وہ لوگ کتاب سمجھتے ہیں کہ لوگ پڑھنے کے لیے لے کے جا رہے ہیں یا کسی کو جو ہے وہ سینڈ کی جا رہی ہے, تو اس میں کسی ایک عام آدمی کا شک بھی نہیں جائے گا کہ اس کے اندر جو ہے وہ منشیات جو ہے وہ اسمگل کی جا رہی ہے. لیکن اس کے باوجود ہم نے مختلف مقامات پر مختلف کارروائیوں میں یہ چیز دیکھی ہے کہ ایک کوریئر کمپنی کے ذریعے, نجی کوریئر کمپنیز کے ذریعے جو ہے وہ کتابوں کے اندر منشیات جو ہے وہ منتقل کی جا رہی ہوتی ہے, منشیات کی اسمگلنگ کی جا رہی ہوتی ہے. لیکن اس کو بھی جو ہے جب اینٹی نارکوٹکس فورس کی بات کریں یا کسٹم کی بات کریں, دونوں مل کے جو کارروائیاں کر رہے ہوتے ہیں, تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ملزمان جو ہے وہ ہار جاتے ہیں. اور ایک بار پھر جو ہمارے پاکستانی ادارے ہیں, کسٹم ہو یا دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں ہوں, وہ یقیناً جو ہے وہ جیت کے حامل ہوتے ہیں. جی ٹھیک ہے, انعام اللہ وزیر صاحب آپ سے آخری سوال بھی کرنا چاہوں گا. obviously تھوڑا سا تلخ سوال ہے لیکن کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں. یہ جو اسمگلنگ ہوتی ہے انلیگلی طور پر, جس طرح سے اسمگلنگ ہوتی ہے, تو اس کے اوپر کارروائیاں تو کی, جیسا میں آج اپریشیٹ کر رہا ہوں, لیکن کیا کبھی ایسا معاملہ سامنے آیا ہے کہ کچھ کالی بھیڑے ادارے کے اندر موجود ہوں جو اس میں معاونت کریں, جو فیسیلیٹیٹر کا کام کریں, ایسے معاملہ سامنے آئے ہیں کبھی؟ بالکل آئے ہیں, اور ظاہر ہے کسی کی فیسیلیٹیشن یا کسی کی اشارے کے بغیر تو یہ کام نہیں ہو سکتے. پچھلے 3-4 مہینوں میں ہم نے نہ صرف یہ کہ کارروائیاں روکی ہیں, اپنے اسٹاف کے خلاف بھی ایکشن لیا ہے. اس سے پہلے میں پوری ایک شفٹ جو ہے وہ اس کو فارغ کر چکا ہوں, اور ان کے خلاف ڈسپلنری پروسیڈنگ چل رہی ہیں. اس کے علاوہ ہم نے 2-3 اور اسٹاف ممبرز کے خلاف کریمنل کیسز بھی انسٹیٹیوٹ کیے ہیں. تو ظاہر ہے یہ ایک سائڈ کی کارروائی نہیں ہے, اس میں ساتھ ہوتا ہے تو یہ ہوتی ہیں, اور ایٹ ٹائمز وہ صرف رسک لے لیتے ہیں, کوئی ساتھ نہیں ملا ہوتا, لیکن ایٹ ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ کسی نے ان کو پوائنٹیشن دی ہوتی ہے. تو وہ جو بھی لوگ ہیں, ہم نے مختلف تقریباً 8 یا 9 لوگوں کے خلاف ہم نے پچھلے 2-3 مہینوں میں کارروائیاں کی ہے. یہ صرف ون سائڈ نہیں ہے کہ آپ جو سپلائی سائڈ ہے اس پہ ایکشن لیں, جو ساتھ میں انوالوڈ ہیں ان کو آپ کرتے ہیں تو تب جا کے کوئی
मीनिंगफुल एक्शन नजर आता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया और आपको एक बार फिर अप्रिशिएट करना चाहूँगा जिस तरह से कार्रवाइयाँ की हैं। डिप्टी कलेक्टर कस्टम्स जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट इनामुल्लाह वजीर साहब हमारे साथ मौजूद थे। थैंक यू सो मच सहूलत इस हवाले से इस खबर को ब्रेक करने के लिए। ये जो तमाम चीज़ें सामने आई हैं नाज़रीन, मामलात कुछ वाजे कर दूं कि ये दो तरफा कार्रवाई ये बड़ा अच्छा मुझे सुनकर लगा, क्योंकि ये जो इदारे हैं ANF की बात कर ली जाए या फिर कस्टम्स की बात कर ली जाए, प्रिवेंटिव हो या इंटेलिजेंस हो, ये दोनों तरफा कार्रवाइयाँ होती नजर आ रही हैं। एक तरफ स्मगलर्स के खिलाफ भी कार्रवाई हो रही है, दूसरी तरफ अगर मैं बात कर लूँ जो फैसिलिटेटर्स हैं, जो काली भेड़े हैं इदारों के अंदर, उनके खिलाफ भी कार्रवाई की गई। पूरी शिफ्ट को जिस तरह से मअतल किया गया, एक बड़ा अच्छा इक़दाम है। इन चीज़ों को और ज़्यादा बेहतर तरीके से होना चाहिए, टेकअप किया जाना चाहिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, आपके फीडबैक का मैं मुंतज़िर हूँ। आपने अपना फीडबैक मुझसे ज़रूर पहुँचाना है। जब तक के लिए बिलाल खान और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।